पाकिस्तान सिफारतकारी का बेताज बादशाह, मशरिक वस्ता में अमन की उम्मीद रोशन। ईरान के साथ मुआहदा बड़ी हद तक तय पा चुका, मुज़ाकरात मुकम्मल होने के करीब, जल्द ही ऐलान कर दिया जाएगा। अमरीकी सदर की तस्दीक, कहा डील के आखिरी पहलू ज़ेर बहस हैं। मामले पर पाकिस्तान के फील्ड मार्शल से मुस्बत बातचीत हुई। सऊदी वलीअहद, यूएई, कतर, तुर्की, मिस्र, उर्दन और बहरीन के रहनुमाओं से तमाम उमूर पर तफसीली गुफ्तगू हुई। इसराइली वज़ीर आज़म को भी आगाह कर दिया, मुआहदे के बाद आबनाए हुर्मुज़ खोल दी जाएगी। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात का अगला दौर पाकिस्तान की मेजबानी में होगा, वज़ीर आज़म पर उम्मीद। एक्स पर पैगाम में लिखा, सदर ट्रंप की कॉन्फ्रेंस कॉल इंतहाई मुफीद और तामीरी रही। पाकिस्तान की नुमाइंदगी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने की। सिपाह सालार की मेहनत और कोशिशें काबिल सताइश है। मुज़ाकरात ने खित्ते में देर पा अमन के क़याम के लिए जारी अमन कोशिशों के आगे बढ़ने का मौका फराहम किया। पाकिस्तान पूरी संजीदगी से कोशिशें जारी रखेगा। शहबाज शरीफ की सदर ट्रंप की अमन कोशिशों की भी तारीफ। ईरानी तर्जुमान इस्माइल बकई की भी मुसविदे के करीब पहुंचने की तस्दीक, कहा मुफाहमती याददाश्त 14 निकात पर मुश्तमिल, हतमी तवज्जो शक्ल देने पर मरकूज है। मुंजमद ईरानी फंड्स के इजरा को भी मुसविदे में शामिल किया जाएगा। तफसीली उमूर पर बातचीत अगले 30 से 60 दिन में की जाएगी। माजी के मनफी तजर्बात की वजह से मुख्तसर मुद्दत में हतमी नतीजे की तवक्को मुमकिन नहीं। पाकिस्तान की सालिसी की तारीफ। तर्जुमान पासदाराने इनकलाब का कहना है, डील हुई तो भी आबनाए हुर्मुज़ ईरान के कंट्रोल में रहेगी। ट्रांसिट मैरीटाइम लाइसेंसेस का इजरा ईरानी हुक्काम करेंगे। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में पाकिस्तान बुनियादी सालिस। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा ईरान इसी सिलसिले की कड़ी था। एक्सियोस मुमकिन मुआहदे की तफसीलात सामने ले आया। फरीकैन का 60 रोज़ा जंगबंदी और आबना हुर्मुज़ खोलने पर इत्तफाक। ईरान पर बास पाबंदियों में नरमी की जाएगी। हिज़्बुल्लाह इस्राइल जंग का खात्मा भी शामिल। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक मुआहदे के तहत ईरान के 25 अरब डॉलर के मुंजमद गैर मुल्की असासे जारी किए जाएंगे। ईरानी जौहरी प्रोग्राम पर दूसरे मरहले में बात होगी। ईरानी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक मुफाहमती मुसविदे में ईरान पर दोबारा हमला न करने की शर्त शामिल। ईरान भी अमेरिका और उसके इत्तेहादियों पर हमला नहीं करेगा। फील्ड मार्शल का इंतहाई नतीजा खेज दौरा ईरान। सिपा सालार की आला ईरानी क़यादत से मुलाकातें 24 घंटे के दौरान मुज़ाकरात में हतमी मुआफ़हत की जानिब हौसला अफजा पेशरफ्त हुई। ISPR के मुताबिक सैयद आसिम मुनीर, सदर मसूद पज़िशकियान, स्पीकर बाकर कालिबाफ, वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची और वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमिनी से भी मिले। ईरानी क़यादत की जानिब से पाकिस्तान के मुखलिसाना और तामीरी किरदार की तारीफ। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ्त का इम्कान। पाकिस्तान पायदार अमन के आज़म पर कायम। दुनिया की अमन सलामती के लिए ज़रूरी है तसादुम की बजाय सफारतकारी को तरजीह दी जाए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का अमन के लिए काविशों में शरीक शख्सियात से इज़हार तशक्कुर। कहा सदर ट्रंप का इक़दाम खित्ते में इस्तेहकाम की जानिब अहम पेशरफ्त है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अमन कोशिशों में अहम किरदार अदा किया। मुजव्विज़ा मुआहिदा पाकिस्तान की कोशिशों का नतीजा। मोहसिन नकवी ने टेलीफोन करके मुबारकबाद दी। पाकिस्तान में ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुकद्दम का सोशल मीडिया पैगाम। लिखा, उम्मीद है वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल की कोशिशें देरपा अमन का बाइस बनेगी। ईरान और सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोनिक रब्ता। अब्बास अराग़ची और फैसल बिन फरहान के खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए सफारती कोशिशों पर बातचीत। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने मुज़ाकरात की ताज़ा तरीन पेशरफ्त से आगाह किया। व्हाइट हाउस के करीब एक बार फिर गोलियों की बौछार। मुसल्लह शख्स की चेक पॉइंट पर फायरिंग। सीक्रेट सर्विस एहलकारों की जवाबी कार्रवाई। हमलावर हलाक, एक राहगीर भी मारा गया। वाक़े के वक्त डोनाल्ड ट्रंप व्हाइट हाउस में मौजूद थे। प्रेस ब्रीफिंग होनी थी। सहाफ़ी जान बचाने के लिए इधर उधर भागते रहे। फायरिंग के बाद व्हाइट हाउस में लगाया गया लॉकडाउन खत्म। तहकीकात जारी। सिक्योरिटी हाई अलर्ट। वज़ीर आज़म का दौरा चीन। हांगझू में अहम मसरूफियात। शहबाज शरीफ पाकिस्तान चाइना बिजनेस टू बिजनेस इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस में शिरकत शेड्यूल। ताउन और सरमायाकारी के मुआहदों और मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत होंगे।
وزیر اعظم معروف چینی کمپنیوں کے سربراہان سے ملاقاتیں اور علی بابا کمپنی کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ بھی کریں گے۔ رواں مالی سال پاکستان کے بیرونی قرضوں میں 4 ارب 98 کروڑ ڈالر کا اضافہ، پہلے 10 ماہ میں 11 ارب ڈالر سے زائد کا قرض اور گرانٹس لی گئیں۔ فنڈز 3103 ارب 53 کروڑ روپے کے مساوی ہیں۔ 10 ماہ میں نان پروجیکٹ ایڈ کی مد میں 8 ارب 31 کروڑ ڈالر ملے۔ بیوی کی رضامندی کے بغیر خلا نہیں دی جا سکتی، سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ جاری، لکھا عدالت بیوی کو اختیار دے وہ ظلم کا دعویٰ جاری رکھے یا خلا قبول کرے، زبردستی رشتہ بحال نہیں کرا سکتی۔ فیملی کورٹس کو فوجداری معیار ثبوت سول مقدمات میں لاگو کرنے سے گریز کی ہدایت۔ کوئٹہ میں چمن پھاٹک کے قریب جعفر ایکسپریس میں دھماکہ، متعدد افراد زخمی، اسپتال منتقل۔ دھماکے کی جگہ پر امدادی کارروائیاں جاری، دھماکے کے بعد بوگی میں لگنے والی آگ بجھا دی گئی، سیکیورٹی فورسز کا علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن۔ ملک دشمن عناصر اپنے مذموم مقاصد میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے، دہشت گردوں کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا، ملک کی سلامتی کے لیے ہر شہری اپنے اداروں کے ساتھ کھڑا ہے۔ صدر IPP اور وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کی کوئٹہ ٹرین واقعے کی مذمت، کہا پاک فوج کے جوان اپنی جانوں پر کھیل کر دفاع کر رہے ہیں۔ DI خان کی تحصیل کلاچی کے گاؤں اٹل شریف میں دہشت گردوں کا حملہ، امن کمیٹی کے 4 ارکان جاں بحق، پولیس کے مطابق دہشت گردوں نے گھات لگا کر فائرنگ کی، علاقے کی ناکہ بندی کر کے سرچ آپریشن۔ افغانستان میں دہشت گرد تنظیمیں سرگرم، پاکستانی موقف کی ایک بار پھر عالمی سطح پر تائید، دہشت گردی، منشیات اسمگلنگ اور جابرانہ پالیسیوں سے طالبان رجیم پر عالمی برادری کا اعتماد ختم، عالمی شخصیات نے بھی افغانستان میں دہشت گردوں کی موجودگی تسلیم کر لی، برطانوی نمائندہ خصوصی رچرڈ لنزے نے کہا افغانستان دہشت گرد تنظیمیں خطے کی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ، افغان سرزمین کا دوسرے ممالک کے خلاف استعمال روکنا ہوگا۔ کام یہ بہت سست روی کا شکار ہے، یہ کام کو ذرا تیز کیا جائے تاکہ ہمارے جو آس پڑوس کے لوگ ہیں نا ورزش کرنی بھی آئے، واک کے لیے بھی آئے۔ لوگوں کے لیے تو ایک گراؤنڈ ہے، پر یہ ہمارے اس علاقے کے لیے گھر ہے کہ گراؤنڈ میں کوئی اگر بن جائے گا تو ہمارے کو شوق بڑھ جائے۔ میئر کراچی کے کھیلوں کے فروغ کے دعوے صرف اعلانات تک محدود، ادھورا انفراسٹرکچر، نامکمل تعمیرات، فلڈ لائٹس بھی نصب نہ ہو سکی۔ کراچی کے علاقے ماڑی پور میں زیر تعمیر فٹ بال اور کرکٹ گراؤنڈ تاحال نامکمل، مرتضی وہاب کی ڈیڈ لائن ختم ہونے میں چند روز باقی، لیکن منصوبے کی سست رفتار بڑا سوالیہ نشان۔ وقت کم، مقابلہ سخت، قربانی کے جانوروں کی خریداری تیز، مویشی منڈیوں میں ہزاروں نہیں لاکھوں کی باتیں، بیوپاریوں اور گاہکوں میں بھاؤ تاؤ جاری، خانپور میں 32 من وزنی پانڈا اور 25 من وزنی راجا کے چرچے۔ بکروں کی ریمپ پر واک، بیوپاریوں کے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے، سمبڑیال کی مویشی منڈی میں انوکھا مقابلہ حسن، 155 کلو وزنی ڈائمنڈ نے بازی مار لی، شہریوں کی بڑی تعداد ایونٹ سے لطف اندوز۔ شاہینوں کی تیاری، کینگروز کے شکار کی باری، راولپنڈی میں گرین شرٹس کی مشقیں، فزیکل ٹریننگ کے بعد کھلاڑیوں کے درمیان پریکٹس میچ، آسٹریلوی ٹیم آج پریکٹس کرے گی، پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان پہلا ون ڈے 30 مئی کو پنڈی میں ہوگا۔ اسٹراسبرگ اوپن کا تاج امریکہ کی ایمانوئل راو کے سر سج گیا، فائنل میں ٹاپ سیڈ کینیڈا کی وکٹوریا ایمبوکو کو شکست سے 2-4، امریکی ٹینس سٹار نے کیریئر میں پہلی بار بارکلے کورٹ کی ٹرافی اٹھائی۔ امریکہ کے لرنٹن نے جنیوا اوپن ٹینس کا ٹائٹل جیت لیا، فائنل میں ارجنٹینا کے کھلاڑی کو شکست دی، امریکی ٹینس پلیئر نے پہلا سیٹ ہارنے کے بعد اگلے دونوں سیٹ اپنے نام کیے۔ ویمنز چیمپئن لیگ پر بارسلونا کا راج، چوتھی بار ٹرافی اٹھا لی، فائنل میں فرینچ کلب OL لیونس کو یک طرفہ مقابلے کے بعد 4-0 سے شکست دی۔ اور بائرن میونخ 21ویں بار جرمن کپ کا چیمپئن بن گیا، فائنل میں اسٹٹگارٹ کو 3-0 سے رون ڈالا، سٹار فٹ بال ہیری کین نے ہیٹ ٹرک کی۔